अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं। आज के मौजू में हमारा सबसे पहले मौजू है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ब्यूरोक्रेसी के घेरे में। आया ब्यूरोक्रेसी ने मरियम नवाज़ शरीफ को जो है वो मुकम्मल तौर पर काबू कर लिया है और इसके साथ साथ पंजाब के महकमा ज़कात एंड उशर को ख़त्म करने की तैयारियां हो रही हैं और इसी तरह अवामी फलाह बहबूद के कई मंसूबे जिसमें मुकम्मल तौर पर ब्यूरोक्रेसी अपना दखल अंदाज़ी कर रही है। जहाँ पर हम बात करते हैं कि आइन, कानून, हुक्मरानी, तो आज इस मौजू पर बात करेंगे क्या वाकई ब्यूरोक्रेसी जो है वो अपनी हदूद में है या अपनी हदूद से तजावज़ करके उन्होंने वज़ीर आला पंजाब को घेरे में ले लिया है और कोई फलाह बहबूद का ऐसा मंसूबा जो बुनियादी तौर पर बिल्कुल निचले तबके तक जाना चाहिए वो पहुंच रहा है या नहीं। तो इस मौजू के हवाले से बात करते हैं। पंजाब का जो ज़कात एंड उशर डिपार्टमेंट है वो ख़बर ये आई है कि इसको ख़त्म करके सोशल वेलफेयर के साथ अटैच किया जा रहा है पूरी इस डिपार्टमेंट को। अच्छा, ये जो डिपार्टमेंट था ज़कात एंड उशर का, इसमें डिस्ट्रिक्ट लेवल की अगर हम बात करते हैं तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एक अवामी नुमाइंदा चेयरमैन होता था, 7, 8 या 10 मेम्बराने अवामी नुमाइंदगान होते थे और उसके बाद फिर महल्ला और यूनियन कौंसल वाइज, गांव वाइज, वार्ड वाइज चेयरमैन और वहाँ बहुत सारे लोग जो है वो इन्वॉल्व होते थे और वो वहाँ पे लिस्टें बनती थीं और एक तरीक़ाकार था। अब जब इसको ब्यूरोक्रेसी ने ये सारी चाल जो है वो ब्यूरोक्रेसी की है, ब्यूरोक्रेसी वज़ीर आला पंजाब को मिसगाइड कर रही है। वज़ीर आला पंजाब जो है वो इस बात को समझें कि ब्यूरोक्रेसी जो है उसने आपको वोट नहीं डालने। किसी भी सियासी जमात को ब्यूरोक्रेसी अपना मफाद देखती है और अवाम का या उस पार्टी के कारकुनान का वो ख्याल नहीं रखती। ये बुनियादी तौर पर कारकुनों, सियासी जमात और ब्यूरोक्रेसी में फ़र्क होता है। ब्यूरोक्रेसी जो है वो अपनी लाइन पे चलती है और बाद में जो है आपने देखा कि इलेक्शन के 3-4 माह रह जाएं तो ब्यूरोक्रेसी किसी के कहने में नहीं आती और जो ही इलेक्शन आते हैं, मतलब कि इलेक्शन हो जाते हैं, तो फ़ौरन ब्यूरोक्रेसी जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या जो भी सेटअप होता है MPA, वज़ीर आला और वज़रा से वो घेरा डालते हैं। अच्छा, ये जो ब्यूरोक्रेसी है ना, इसने सोशल वेलफेयर में जो समाई का जो माली इमदाद के प्रोजेक्ट हैं, किसी भी MPAs MNA को इन्होंने नहीं पूछा, किसी अवामी ओहदेदार को नहीं पूछा, आज खुद लिस्टें बना रहे हैं। तो ये मरियम नवाज़ को भी इस बात को भी करना चाहिए गौर और एक्शन लेना चाहिए। क्या अवामी वेलफेयर के जब आपके कारकुनान नज़रअंदाज कर दिए जाएं, जब आपके MPAs और MNA नज़रअंदाज कर दिए जाएं, तो आपकी स्ट्रीट पावर कहाँ पे है? कल आपने पछताना है। जिस तरह आप यूज़ पार्टी में जरदारी साहब ने कुछ इक़दामात किए थे वो फिर पछताए। तो बात ये करने की ये है कि वज़ीर आला पंजाब जो हैं वो इन तमाम बातों को, जो ब्यूरोक्रेसी स्कीमें लेके आती है, जो एडवाइस करती है, अब कोर्ट फीस वाला आप देख लें वो रिवर्स हुआ। अच्छा, ये मोटरसाइकिल मोबाइल तलबा और तलबात को जो देने का ऐलान हुआ है वहाँ पे वो अप्लाई हुआ। अच्छा, ये जो मेरा मुशाहिदा है ना मोटरसाइकिल वाला, उसमें जिस स्टूडेंट का मिला, पंजाब बैंक गए, वेरिफिकेशन हुई, वो सारा कुछ होने के बाद उन्होंने कहा कि अगर आपका CD70 आपने लेना है, 1,58,000 इसकी कीमत है, तो आपने 52,000 रुपये आपने डिपॉज़िट कराने हैं और जो 125 है उसका जो है वो 60,000 आपने डिपॉज़िट करवाना है। अब ये ब्यूरोक्रेसी ने वज़ीर आला के साथ खेल खेल रही है। इसकी समझ वज़ीर आला को कब आएगी? जब पुलों के नीचे से पानी गुजर जाएगा। वज़ीर आला पंजाब को चाहिए कि अगर, और व्यूअर्स आपको भी मालूम है कि अगर आपके पास 8-10 हज़ार रुपया है, आप
آپ نے شہر میں کسی بھی بڑے ڈیلر کے پاس چلے جائیں، وہ آپ 8-10 ہزار روپیہ دیں، نئی موٹر سائیکل، ٹھیک ہے جی، اسی ٹائم انسٹال پیمنٹ پہ مل جاتی ہے۔ تو بھائی آپ نے کون سا بڑا تیر مار لیا ہے کہ موٹر سائیکلیں طلباء کو دے رہے ہیں اور 50 ہزار جو ہے وہ آپ لے رہے ہیں۔ تو اگر 50 ہزار آپ جس غریب کے پاس ہے، جو آپ پروجیکٹ لے کے آ رہی ہیں کہ جناب اس پروجیکٹ کو نیچلے لیول پہ لے کے جانا ہے، اور جن کی آپ بات کر رہی ہیں نا کہ ان طلباء کو دینے ہیں، ان کے پاس 50 ہزار نہیں 5 ہزار بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو پھر 5 ہزار روپے دے کے جو ہے مختلف کارپوریشنیں ہیں، مختلف ہونڈا کمپنی کی ایجنسی ہیں، مختلف یونائٹڈ کی مختلف ورائٹی کی ہیں، وہ وہاں دے کے وہ لے لیں گے۔ پھر آپ کی اتنی یہ ضرورت کیا ہے؟ آپ اس بیوروکریسی سے، وزیر اعلیٰ پنجاب سے میری اپیل ہے، آپ اس بیوروکریسی سے بچیں۔ آپ جو منصوبہ لا رہی ہیں وہ پیورلی آپ کے ایم پی ایز، جو آپ کی منتخب نمائندوں کی جماعت ہے یا جو آپ کی کابینہ ہے، ان کی مشاورت سے آپ سکیمیں لائیں، نہیں تو ورنہ تو یہ ہو جائے گا کہ یہ بری طرح سکیمیں آپ کی پٹ جائیں گی۔ اب کسان کارڈ کی بات کر لیں، 12.5 ایکڑ سے آپ کو جو ہے وہ کسان رجسٹرڈ نہیں ہو رہا، ٹریکٹر اس نے کہاں سے لینا ہے؟ بھائی اگر 12 ایکڑ جو ہے وہ اس کو آپ نے ٹریکٹر دینا ہے، اب یہ پتہ نہیں ٹریکٹر کی کتنی ایڈوانس آپ نے لینا ہے، وہ تو ابھی آ ہی نہیں رہا۔ تو اس طور پہ جو بڑے زمیندار ہیں، اس میں یہ کیا جا سکتا ہے، ایک ایڈوائز ہے تمام ایم پی ایز کے حوالے سے بھی، جو میرا یہ ویڈیو دیکھے گا، تو آپ ایسا کریں کہ 12.5 ایکڑ تک آپ 30% رکھ لیں، کہ اس ٹوٹل سکیم کا 30% 12.5 ایکڑ زمین کے جو مالکان ہیں ان کو ملنا چاہیے، بقایا 12.5 سے لے کے 25 ایکڑ تک جو زمیندار ہیں ان کو جو ہے وہ آپ 40% یا 50% کر دیں، اور جو 25 سے 30 یا 50 ایکڑ تک ہیں ان کو 30% کر دیں، یا ان کو بڑھا دیں، ان کو کم کر دیں، کوئی ایک طریقہ کار اپنائیں۔ یہ نہیں کہ 12.5 ایکڑ پہ ہی آپ کو جو وہ سکیم ملے گی، ٹھیک ہے نا۔ یہ بہت بڑے مسائل ہیں جس سے آپ کی سکیم جو ہے لوگ لینے سے انکار کر دیں گے، اور موٹر سائیکلیں انکار ہو رہے ہیں۔ آپ کے علم میں یہ بات ہے یا نہیں؟ موٹر سائیکل لینے سے لوگ جو ہیں وہ چھوڑ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں 50 ہزار روپے دے کے انسٹالمنٹ پہ لینا ہے، تو بہتر نہیں 5 ہزار دے کے تو ڈائریکٹ ڈیلر سے ہم لے لیں۔ اور اسی طرح بہت سارے اور منصوبے جو ہے، کھاد ہے، ٹھیک ہے جی، کسان کارڈ ہے، بھئی کھاد سستی ہے، آپ گولی ماریں ان سکیموں کو۔ آپ ایسا کریں کہ کسان کارڈ ختم کریں، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ سبسڈی اگر دینا چاہ رہی ہیں کاشتکاروں کو، کسانوں کو، تو آپ ڈائریکٹ جو ڈیلر ہیں، جو مل آنر ہیں، ان کو دے دیں سبسڈی۔ جب آپ ان کو دیں، اب ڈی اے پی 12 ہزار کی مل رہی ہے، آپ سبسڈی دیں اس کو، مین ڈیلر کو دے دیں، ایک بندے کو دیں، کہیں کہ ٹھیک ہے جی آپ نے جو ہے وہ 7 ہزار یا 8 ہزار پہ آپ نے بوری سیل کرنی ہے، اس سے آپ نے جانا نہیں ہے اوپر، 12 ہزار کی تو ابھی ریٹ ہے، یا 6 ہزار پہ لے آئیں، تو اوپن مارکیٹ میں پھینکیں، ہر دکاندار کے پاس پڑی ہو، کسان جائے 6 ہزار دے، 5 ہزار دے، 7 ہزار دے، جو بھی اس کا ریٹ آپ مقرر کریں، اس دے کے اپنی وہ کھاد اور بیج گھر لے جائے۔ وہاں ہر ڈسٹرکٹ میں 2-3 دکانیں ہوں گی، وہ کہیں گے آج ٹرک آ گیا ہے، آج ٹرک نہیں آیا، آج آ جائیں، تو کسانوں کو لائنوں میں مت لگائیں، وہ اپنی کھیتی باڑی جا کے کریں، نہ کہ جو ہے وہ لائنوں میں لگ جائیں، پھر کارڈ، پھر پنچ، پھر جناب سکریچ، یہ وہ، اس کو چھوڑیں، ایک ڈیلر کو دیں، ٹھیک ہے جی، سبسڈی اس کو دے دیں، کہیں ڈسٹریبیوٹر ہیں، 5 ہیں، 4 ہیں، مختلف کھادوں کے وہ مل مالکان، ان کو دیں، بھائی ٹھیک ہے جی، پورے پنجاب کے اندر جو ہے ایک ریٹ ہوگا، 12 ہزار ہے، سبسڈی دے رہے ہیں، 6 ہزار پہ آپ بیچیں، 7 پہ مارکیٹ میں 10 دکانیں ہیں، 10 پہ کھاد پڑی ہوئی، نہ شارٹیج ہوگی، نہ لینی نہ دینی، اور جناب جو ہے وہ کسان بھی خوشحال، آپ بھی خوشحال، کاروباری بھی خوشحال۔ بہت شکریہ۔